अस्सलाम वालेकुम। मैं यास्मीन आप सभी का अपने चैनल YG ग्रेट में खैर मकदम करती हूँ। शुमाली हिंद में उर्दू शायरी का आगाज़ व इर्तिका। मसूद साद सलमान। शुमाली हिंद में उर्दू शायरी की इब्तिदा के मुताल्लिक बात की जाए तो पहला नाम मसूद साद सलमान का मिलता है, लेकिन इनका दीवान आज तक दस्तयाब नहीं हो सका। केवल इनके दीवान का तज़किरा ही मिलता है। अमीर खुसरो विलादत आप अमीर खुसरो आपकी विलादत हुई 1253 में और वफ़ात 1325 में। शुमाली हिंद के अहम शायरों में सबसे अहम नाम अमीर खुसरो का आता है। अमीर खुसरो यूपी के एटा ज़िले के एक छोटे से कस्बे पटियाली में 1253 में पैदा हुए। अमीर खुसरो के वालिद का नाम अमीर सैफुद्दीन था। उर्दू अदब में अमीर खुसरो की अहमियत इनके हिंदवी कलाम की वजह से है। अमीर खुसरो का शुमार शुमाली हिंद के अव्वलीन शोरा में होता है। खालिक बारी एक लंबे अरसे तक अमीर खुसरो की तख्लीक तस्लीम की जाती रही, लेकिन 1944 में महमूद शिरानी ने कुछ दाखिली और खारजी शवाहिद की बिना पर इसे अमीर खुसरो की तख्लीक मानने से इनकार कर दिया, जबकि जमील जालबी और गोपी चंद नारंग की राय है कि ये अमीर खुसरो की ही तसनीफ़ है। ये बहस अभी भी जारी है। जाफ़र जटली की विलादत 1659 में और वफ़ात 1713 में हुई। जाफ़र जटली का असल नाम मिर्ज़ा मोहम्मद जाफ़र था। 17वीं सदी के अव्वाइल में जाफ़र जटली नाम के एक शायर हुए। इन्हें शुमाली हिंद में उर्दू ज़ुबान का पहला शायर करार दिया जाता है। जाफ़र के कलाम में तंज़ व ज़राफ़त के पहलू ज़्यादा नुमायाँ हैं। इन्होंने अपनी शायरी में बादशाह वक्त और अपने हम असरों पर तीखे वार किए हैं। फ़र्रुखशियर जब तख्ते सल्तनत पर बैठा तो इन्होंने उसके सिक्के के लिए एक हुजूइया शेर कहा। इस जुर्म पर फ़र्रुखशियर ने इन्हें सजाए मौत दे दी थी। अफ़ज़ल पानीपती शुमाली हिंद का पहला दस्तयाब शेरी नमूना अफ़ज़ल पानीपती की मसनवी बिकट कहानी है। अफ़ज़ल पानीपती या अफ़ज़ल झंझानवी की बिकट कहानी हिंदुस्तान की कदीम सिनफ़े सुख़न बारहमासा में लिखी गई। शाह मुबारक आबरू की विलादत 1683 या 1685 में हुई। शाह मुबारक आबरू की वफ़ात 1733 में हुई। आबरू का असल नाम नजमुद्दीन और उर्फ शाह मुबारक था। शुमाली हिंद के दौरे अव्वल के शोरा में आबरू का एक मुमताज़ मकाम है। शाह मुबारक आबरू ने ग्वालियर से हिजरत करके दिल्ली में सकूनत अख्तियार की थी। शाह मुबारक आबरू ने अपनी ज़िंदगी में अपना दीवान मुरतब कर लिया था। ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि ऐसे कौन से शायर हैं जिन्होंने अपनी ज़िंदगी में अपना दीवान मुरतब कर लिया था। कौन थे? शाह मुबारक आबरू। आबरू ने एक मुख्तसर मसनवी भी लिखी है। मसनवी का नाम है आराइशे माशूक़। आबरू के कलाम में अय्याम गोई के अशार मिलते हैं, यानी आबरू के कलाम में अय्याम गोई नुमाया नज़र आती है।
فائز دہلوی فائز دہلوی آپ کی ولادت ہوئی 1690 یا 1691 میں، وفات 1738 میں۔ فائز دہلوی کا اصل نام نصیر الدین محمد خان تھا۔ فائز ولی دکنی سے بہت متاثر تھے، اسی لیے آپ کے کلام میں ولی دکنی کا اثر نظر آتا ہے۔ فائز دہلوی کے مطبوعہ دیوان میں صرف 32 غزلیں ہیں، باقی منظومات یعنی نظمیں ہیں۔ ایہام ان کے یہاں بہت کم ہے، لیکن سنتوں کا استعمال فنکارانہ انداز میں کیا ہے۔ ایہام گوئی نہیں ہے، لیکن سنتوں کا استعمال فنکارانہ انداز میں کیا ہے۔ حاتم کی ولادت 1699 میں ہوئی۔ حاتم کی وفات 1783 میں ہوئی۔ حاتم کا اصل نام ظہور الدین اور حاتم تخلص تھا۔ حاتم ابتدا میں ایہام گوئی کی طرف مائل تھے، لیکن جب مرزا مظہر جانے جانا نے اصلاح زبان کی تحریک شروع کی تو انہوں نے براہ راست تحریک کا اثر قبول کیا اور ایہام گوئی سے کنارہ کشی کر لی۔ حاتم کا دیوان ذاتہ 1755 میں مرتب ہوا۔ مرزا مظہر جانے جانا آپ کی ولادت 1699 یا 1700 میں ہوئی، وفات 1781 میں۔ مرزا مظہر جانے جانا سنت گری کے قائل نہ تھے۔ مرزا مظہر جانے جانا نے ایہام گوئی سے نہ صرف پرہیز کیا بلکہ اس کے خلاف فضا بھی ہموار کی۔ مضمون کی ولادت 1689 میں اور وفات 1734 یا 1735 میں ہوئی۔ مضمون کا اصل نام شرف الدین تھا۔ مضمون کا تعلق بابا فرید گنج شکر کے خاندان سے تھا۔ مضمون آگرہ میں پیدا ہوئے، لیکن سکونت دہلی میں اختیار کی۔ مضمون خان آرزو کے شاگرد تھے۔ دانت نہ ہونے کی وجہ سے خان آرزو مضمون کو شاعر بے دانہ کہا کرتے تھے۔ شاعر بے دانہ کسے کہا گیا ہے؟ مضمون کو کس نے کہا؟ خان آرزو نے۔ یہ کوشچن بھی TTT میں پوچھا جا چکا ہے۔ اگلے شاعر ہیں انجام۔ انجام کا اصل نام امیر خان اور لقب امدۃ الملوک تھا۔ انجام بنیادی طور پر فارسی کے شاعر تھے، لیکن اردو زبان میں بھی مہارت حاصل تھی۔ انجام نے ریختہ پہیلیاں اور کہہ مکرنیاں بھی لکھی ہیں۔ انجام محمد شاہ کے عہد میں صوبیدار تھے۔ شاکر نازی۔ اگلے شاعر ہیں شاکر نازی۔ ولادت 1690، وفات 1747۔ اصل نام محمد شاکر نازی تھا۔ یہ دہلی میں پیدا ہوئے۔ ان کے کلام میں صنائع بدائع کی کثرت ہے۔ ایہام گوئی بھی کلام کی خصوصیات میں شامل ہے۔ یک رنگ۔ شمالی ہند کے شعراء میں یک رنگ کا بھی نام شمار کیا جاتا ہے۔ یک رنگ کا اصل نام غلام مصطفیٰ خان تھا۔ یک رنگ محمد شاہ کے منصب دار اور صاحب دیوان شاعر تھے۔ آج کے ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ ویڈیو کو لائک شیئر کیجیے اور چینل کو سبسکرائب کر لیجیے۔ شکریہ۔ اللہ حافظ۔